बाप बेटी पाक के नाम से आमीन। खुदा यीशु मसीह में आज का दिन की सुबह की रोशनी आपके लिए नई खुशियाँ, खुदा की आसमानी बरकत को नाज़िल करने का सबब बने। और आज का कलाम जो आप सुने, इसके वसीला से रुल्कोस का मसा, उसकी कुव्वत और उसकी बरकत आप पर फैली रहे। मेरे अजीज, आज सुबह नंबर 101 और उसकी 6ठी आयत में पढ़ने को हूँ और इसके बाद हम इस पर बात करेंगे। इसमें लिखा है, मुल्क के ईमानदारों पर मेरी निगाह होगी ताकि वो मेरे साथ रहे। जो कामिल राह पर चलता है वही मेरी खिदमत करेगा। खुदा का वादा इस आयत में पाया जाता है और यूं लगता है कि मुल्क के ईमानदार खुदा की निगाह में इंतहाई अहम दर्जा रखते हैं। मुल्क के तमाम ईमानदार खुदा की निगाह में बादशाहों, वजीरों, अमीरों से कहीं बुलंद दर्जा रखते हैं। खुदा ने किसी और के लिए नहीं कहा, बल्कि ईमानदारों के लिए कहा है कि मेरी निगाह उन पर होगी। वो जहां भी जाए, जिस हाल में भी रहे, खुदा उन पर अपनी निगाह रखे हुए है। अब सवाल ये पैदा होता है कि मुल्क के ईमानदारों पर ही उसकी निगाह क्यों है? उसकी वजह कलाम मुकद्दस हमें ये बताता है, ईमानदार के अंदर खुदा का खौफ, खुदा का कलाम, शरीयत पाया जाता है। वो अपनी जरूरी खुराक से भी ज्यादा खुदा के कलाम को जखीरा करते हैं। बादशाह के हुक्म से ज्यादा वो खुदा के हुक्म को मानते और उस पर अमल करते हैं। इसलिए खुदा की निगाह ईमानदारों पर है, क्योंकि ईमानदार अपने हर काम के लिए खुदा पर भरोसा रखते हैं। इसी ज़बूर की किताब में लिखा है कि जो इंसान पर तवक्कल करता है वो मलाउन है। खुदा के लोग खुदा की मर्जी को जानकर चलते हैं। ईमानदारों की जिंदगी का वतीरा खुदा को खुश करना है। यही सबब है कि खुदा उन पर अपनी निगाह रखता है। हम यूं कह सकते हैं कि मुल्क के तमाम ईमानदारों की जिम्मेदारी खुदा खुद लेता है। बाइबल मुकद्दस तमासील के साथ करीबी है। खुदा अपने बंदा नूह पर निगाह करता है और उससे कलाम करता, उससे बात करता है कि जमीन मेरी निगाह में नाराज हो गई है। लोगों ने अपनी राहें बदल ली है।
لیکن میں نے تجھے راستہ باز دیکھا ہے۔ اسے ایک اسائنمنٹ دیا، ایک کام دیا، اور پھر ایمانداروں کا باپ بزرگ مقدس ابراہم جو 75 سال کا ہے، اور اس نے خدا کے کلام کو سنا، خدا کی آواز کو سنا، اور خدا کی آواز کو سن کر اس نے اپنا گھر، اپنا وطن، اپنے ناطے دار، اپنے رشتہ دار، اپنی جائیداد، اپنے باپ کے گھر کو چھوڑا، اور جہاں جہاں خدا اسے لے کر گیا وہ گیا۔ اس نے ہرگز یہ نہیں کہا کہ اب میں کہاں جاؤں گا، اب میں کیا کروں گا، اب کون میرا ذمہ دار ہوگا۔ خدا نے اسے الگ کیا اور وعدہ کیا کہ میں تجھے برکت پر برکت دوں گا، دنیا کے قبیلے تیرے وسیلہ سے برکت پائیں گے۔ اس کی نسل نے برکت پائی، اور آج مقدس ابراہم کی برکات میں تمام امتیں، تمام قبیلے، تمام اقوام شامل ہیں، اور وہ تمام ایمانداروں کا باپ ہے۔ میرے عزیز، خدا کا یہ وعدہ ہے کہ ملک کے ایمانداروں پر میری نگاہ ہوگی۔ جب خدا کی نگاہ ہے تو خدا انہیں بھوکے مرنے نہیں دیتا۔ کلام میں لکھا ہے ایمانداروں کے لیے وہ اپنے محبوب کو تو نیند ہی میں دے دیتا ہے۔ مرد ایمان، مرد دعا مقدس ایلیا نبی کو خدا نے قدم قدم پر سنبھالا۔ جب سارے ملک میں کال تھا تو خدا نے اس کے لیے کوے مقرر کیے، اور کوے اس کے لیے روٹی اور گوشت لے کر آتے، اور جب وہ سارپت کی بیوہ کے گھر گیا، اس کے گھر میں برکت کی رہن پہن ہو گئی۔ جس گھر میں ایک ہی مٹھی آٹا ہے، وہ پورا گھر سارے کال کے وقت میں سیر اور آسودہ ہوا۔ خدا ملک کے ایمانداروں کے سبب سے خدا اپنے غضب کو روکتا، اپنی بے شمار برکات کو نازل کرتا ہے۔ مقدس یعقوب اپنے خط میں بیان کرتے ہیں، راست باز کی دعا کے اثر سے بہت کچھ ہو سکتا ہے، اور امثال کی کتاب میں لکھا ہے کہ راست باز کی دعا سے شہر سرفرازی پاتے ہیں۔ میرے عزیز، آج صبح ہمیں اپنی زندگی پر نظر کرنے کی ضرورت ہے۔ خدا کے وعدہ پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ خدا کا وعدہ ہے کہ ملک کے ایمانداروں پر میری نگاہ ہوگی۔ نہ صرف نگاہ بلکہ یہ اگلا وعدہ ہے کہ وہ میرے ساتھ رہیں گے۔ زمین پر خدا ان کے ساتھ، اور آسمان پر جب ایماندار جائے گا تو خدا کے ساتھ رہے گا۔ جو راست باز ہے، جس پر خدا کی نظر ہے، وہی کامل راہ پر چل سکتا ہے، اور جو راست باز ہے، جس پر خدا کی نگاہ ہے، وہی خدا کی خدمت کر سکتا ہے۔ اپنی نگاہ میں گناہ اور راست باز بننا چھوڑ دے۔ اپنی راست بازی کو نکالے اور خدا کی راست بازی کو اپنے اندر لائیں۔ مقدس پولس کہتا ہے، ہر ایک اپنی
अपनी फिक्र में है, ना कि मसीह यीशु की। हमें सोचने की जरूरत है, अगर हम रास्तबाज हैं तो क्या खुदा की निगाह हम पर है? अगर हम रास्तबाज हैं तो हम खुदा की खिदमत कर रहे हैं? अगर हम रास्तबाज हैं तो कामिल राह पर चलते हैं? अगर हमारी जिंदगी में कहीं भी नाराजगी है, अगर हम खुदावंद के कलाम, उसकी शरीयत, उसके फरमान, उसके हुक्मों, उसके आइन को नहीं मानते, तो इसकी बड़ी खूबसूरत तशरीह खुदावंद यीशु मसीह ने की, जब तुम मेरे हुक्मों पर अमल नहीं करते तो मुझे ऐ खुदावंद क्यों कहते हो? जो दिल के रास्तबाज हैं उनके लिए वादा है कि वो आसमानी बादशाही को लेंगे, और जो अपनी रास्तबाजी पर अमल पैरा है, यीशु मसीह कहता है मैं उनसे साफ कह दूंगा, मेरी तुम्हारी कोई माफियत नहीं है। मेरे अजीज, मैं आपको दावत दूंगा कि आप अपनी रास्तबाजी पर निगाह करें, सोचें, ध्यान करें, ना कि दुनिया पर, अपनी जिंदगी पर गौर करें, क्योंकि हमें हर एक को अपना अपना हिसाब देना और अजर पाना है। खुदावंद आज के कलाम की पाक आयत के पढ़े सुने जाने के वसीला से आपको बरकत दे।